जमीयत उलमा शहर मुरादाबाद के ज़ेर एहतमाम पूरी कामयाबी के साथ चलने वाले और मिल्लत इस्लामिया हिंद बिलखुसूस कुरैश बिरादरी के नौनिहालों को ज़ेवर तालीम से आरास्ता करने वाले अल कुरैश पब्लिक स्कूल बिलमुकाबिल अहाता मोहल्ला असालतपुरा मुरादाबाद में 15 जून 2024 को बरोज़ हफ्ता दिन में तकरीबन 12 बजे दूसरी मंजिल पर तामीराती काम का आगाज़ किया गया। इस तामीराती काम का इफ्तिताह इमाम शहर मुरादाबाद हज़रत हकीम सैयद मासूम अली आज़ाद के दस्ते मुबारक से अमल में आया। इस मौके पर नायब इमाम शहर मुरादाबाद हज़रत मुफ्ती सैयद फ़हद अली, अल कुरैश पब्लिक स्कूल की इंतज़ामिया कमेटी के प्रेसिडेंट और ऑल इंडिया जमीयतुल कुरैश की मुरादाबाद इकाई के शहर सदर, मशहूर कारोबारी व समाजी शख्सियत अलहाज मोहम्मद गुफरान कुरैशी, स्कूल के मैनेजर और जमीयत उलमा शहर मुरादाबाद के नायब सदर, मशहूर व मारूफ समाजी व मिली शख्सियत और मदरसा हज़रत सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह अन्हु बड़ी मस्जिद असालतपुरा के नाज़िम आला मोहम्मद रिजवान कुरैशी, स्कूल की मैनेजिंग कमेटी से वाबस्ता मोहम्मद असलम कुरैशी, हाजी रिजवान उर्फ राजू स्टील वाले, शफीकुर रहमान उर्फ छोटे, मोहम्मद जावेद उर्फ गुड्डू, हाजी अजीम कुरैशी, मोहम्मद शारिक वगैरह समेत मुतअद्दिद मुअज़्ज़िज़ शख्सियात मौजूद रहीं। इस मौके पर इमाम शहर मुरादाबाद हज़रत हकीम सैयद मासूम अली आज़ाद ने तालीम की अहमियत पर रोशनी डाली और दुआ फरमाई, जबकि हाज़रीन ने आमीन आमीन की सदाएं बुलंद की। तालीम देने की वजह गए और लोगों के अखलाक सुधारने के लिए गए। तो हम मुसलमानों को चाहिए, जो हम आपकी उम्मती है, कि हमें चाहिए कि दीन की तालीम हासिल करें, दुनियावी तालीम हासिल करें और अखलाक मौजूद पर अमल करें। ये दो ताकतें हमारे पास अल्लाह ने ऐसी दी है, इल्म तालीम की, दीन की, दुनिया की, पूरे पास अखलाक मौजूद अमल करने की। इंशाअल्लाह हमारे हर काम सही तरीके से होंगे, अंजाम पाएंगे और उसमें बहुत ताकत पाएंगे। आमीन। बस एक बार से पढ़ लिया एक बार। या अल्लाह हम सब पर है, या अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ़ कर। या अल्लाह आज अल कुरैश स्कूल में कपड़ों की बुनियाद, कपड़ों का पारिशर होने के लिए आज बुनियाद की गई है। अल्लाह उसमें कामयाबी अता फरमाए, तरक्की अता फरमाए और जो अल्लाह इसमें ताउन दे रहे हैं, जो मदद कर रहे हैं, दावे ज़रब सुखन है, या अल्लाह उनको ताक़ीत नाज़िल आमीन, कारोबार में तरक्की अता फरमाए और हम सब मुसलमानों को दीन और दुनिया की तालीम में ज़्यादा हिस्सा लेने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। आपने प्यार मोहब्बत करने की तौफ़ीक़ अता फरमाए, हर काम सही तरीके से काम करने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। या अल्लाह सबसे बड़ा इल्म दीन का इल्म है, या अल्लाह हम सब बच्चों को दीन की तालीम को हासिल करने की तौफ़ीक़ अता फरमाए, दुनिया की तालीम हासिल करने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। या अल्लाह सब अल्लाह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अमल करने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। इस बारे में सिटी चैनल को जानकारी देते हुए स्कूल के मैनेजर मोहम्मद रिजवान कुरैशी ने बताया कि इंतज़ामिया कमेटी का इरादा बालाई मंजिल पर इंशाअल्लाह 10 नए कमरे तामीर करने का है। उन्होंने इस बारे में बताया, ये सिलसिला ये है कि खुसूसी तौर से हमारे इस इलाके के अंदर एक तालीमी निज़ाम के अंदर जो कमज़ोरी देखी गई और उसके अंदर ख़ास तौर से उन बच्चों को कि जिन बच्चों के माँ बाप या तो लॉकडाउन के अंदर इंतकाल कर गए या उनकी माशी कमज़ोरी की वजह से उन बच्चों को तालीम नहीं पहुँच पा रही थी सही। तो हम लोगों ने इमाम साहब की सरपरस्ती में इस बात का एहतमाम किया और हमारी कमेटी अल कुरैश पब्लिक जूनियर स्कूल ने कि हमने यहाँ पे उन बच्चों की तालीम का इंतज़ाम किया। ये जो कोई एक शादी हॉल था, यहाँ पर स्कूल कायम करके उन तमाम बच्चों को तालीम के लिए आरास्ता किया कि जिन बच्चों को अभी तक तालीम नहीं पहुँच पा रही थी। तो इसलिए ऊपर कमरों की ज़रूरत पड़ रही थी, नीचे की तमाम कमरे फुल हो गए और बच्चों की तादाद ज़्यादा हो गई। तो आज इमाम साहब के दस्ते मुबारक से
اور جناب نائب امام صاحب کے دست مبارک اور ہمارے کینڈیڈیٹ کی جانب سے آج کمروں کی افتتاح ہوئی کہ تعلیم بآسانی بچوں کو ہو سکے۔ اس سلسلے میں امام صاحب تشریف لائے، ہماری سرپرستی فرمائی اور کمروں کی بنیاد اور کمروں کی افتتاح فرمائی۔ یہ اس وقت کس کلاس تک اسکول چل رہا ہے؟ یہ LKG نرسری سے لے کے ہمارے یہاں پر 8ویں تک جونیئر ہائی اسکول انگلش میڈیم بچوں کی تعلیم کا ان تک پہنچانے کا اہتمام کر رہا ہے، اور اسی کے اندر حضرت امام صاحب کی ہدایات کے اوپر اور کمیٹی کی جانب سے بچوں کو وہ تمام ضروریات فراہم کی گئیں، جیسا کہ کورس ہے، ڈریس ہے، یا فیس کی ان لوگوں کی گنجائش نہیں تو ان لوگوں کو فیس کے اندر اس حد درجے کمی کی گئی ہے کہ یہ تمام چیزیں ان کی تعلیم میں کوئی باندھا نہ باندھے اور ان کی تعلیم اسی طریقے سے پوری ہو کہ جس طریقے سے ہونی چاہیے۔ یہی ہمارے حضرت امام شہر صاحب کی کوشش ہے اور یہی ہماری کمیٹی کی جانب سے پوری کوشش کی جا رہی ہے۔ کیا نئے ایڈمیشن ہو رہے ہیں ابھی یا بند ہو چکے ہیں؟ ابھی ہم نے نئے ایڈمیشنوں کا یوں جاری رکھا ہے کہ اگر ہم نے ان بچوں کو واپس کر دیا جن کا کہیں داخلہ نہیں لیا جا رہا تھا، ان کے لیے الگ ایک سیکشن قائم کیا ہے، اور ہم ان بچوں کو الگ سے اس لیے ایڈمیشن لے رہے ہیں، اگر ہم نے ان کو واپس کر دیا ان کا سال پورا بیکار ہو جائے گا۔ اسکولی نظام کے اعتبار سے ایڈمیشن پورے ہو چکے ہیں، مگر الگ سے ہم نے کلاس بنا کر ان بچوں کی تعلیم کا انتظام کیا ہے۔ جزاک اللہ۔ اسکول کی انتظامیہ کمیٹی کے خزانچی اور مشہور سماجی و کاروباری شخصیت حاجی عظیم قریشی نے اس موقع پر مختلف سوالوں کے جواب میں کہا، اس موقع پر آپ نے سنا ہی ہے ہمارے رضوان بھائی نے سب کچھ کہہ دیا، میرے لیے کہنے کے لیے کچھ چھوڑا ہی نہیں کہ میں کچھ کہوں، اور باقی میری یہی ہے کہ جس طرح سے جس نیک نیتی سے یہ کمیٹی کام کر رہی ہے آگے بھی اسی طرح کام کرتے رہے، اور امام صاحب کے بارے میں جیسے بتایا ان کی ہدایت ان کو برابر ایسے ملتی رہے اور یہ اسکول چلتا رہے اور غریبوں کی دعائیں ملتی رہیں۔ کوئی اپیل کرنا چاہیں گے اپنی برادری کے اہل خیر حضرات سے؟ اپیل تو میری یہی ہے کہ یہ ایک ایسا کام ہے جو وقت کی ضرورت بھی ہے، اور اس میں ہر آدمی کو تعاون کرنا چاہیے، آگے دیکھنا بھی چاہیے، اور یہ ہمارا فریضہ بھی ہے کیونکہ ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر علم حاصل کرنا ہو تو چین تک جانا پڑے تو جائیں، تو اس بات پر ہی عمل کر لیں تاکہ ہمیں اسی ایک ہی ان کے بات پر اگر عمل کریں تو میں سمجھتا ہوں دنیا میں اور آخرت میں کامیابی جزاک اللہ۔